विद सिटी डेवलपर्स की खास पेशकश। जहांगीर पीर दरगाह से 2 किलोमीटर पहले 6,000 रुपए पर स्क्वायर यार्ड, शमशाबाद एयरपोर्ट से कुछ ही दूरी पर। तो जल्द से जल्द हमसे रब्त अदा करें। विद सिटी डेवलपर्स प्राइवेट लिमिटेड, बिहाइंड चॉइस फंक्शन हॉल, VIP कॉलोनी, चंद्रायन गुट्टा, हैदराबाद। नाज़रीन, दीन इस्लाम में निकाह को आसान करने की बार बार कई मरतबा तलकीन की गई है, लेकिन अफसोस सद अफसोस कि लोग आजकल के महज दुनिया दिखाने के लिए और माशरे में अपनी वाहवाही को बरकरार रखने के लिए लाखों करोड़ों रुपयों की शादियां अंजाम दे रहे हैं, जिससे माहौल में इसी तरह की शादियों का चलन देखा जा रहा है। लेकिन ऐसे माहौल में गरीब माँ बाप की बच्चियां बिन ब्याहे अपने अपने घरों में बैठी है। लेकिन ऐसे माहौल में भी अल्लाह के चंद ऐसे नेक बंदे आज भी मौजूद है जो कि सुन्नत के मुताबिक इंतहाई ज़्यादा सादगी से मिसाली शादियां अंजाम देते हुए ज़माने को एक राह दिखाते हैं। इसी तरह की एक और आज एक मिसाली शादी देखने को मिली, जहां पर बोराबंडा के प्रभात नगर के इलाके में मौजूद मस्जिद रहमानिया में हाफिज हबीबुद्दीन साहब के फर्जन मोहम्मद इलियास का निकाह मोहम्मद यूनुस साहब की साहबजादी से इंतहाई ज़्यादा सादगी से निकाह अंजाम दिया गया, जहां पर लड़की वालों की जानिब से ना कोई खाने का नज़्म और ना ही लड़के वालों की जानिब से किसी चीज़ का मुतालबा किया गया। महज यहां पर दोनों ख़ानदानों के सरपरस्तों की एक दूसरे के साथ रसामंदी से ये इस तरह की इंतहाई बेहतरीन तरीके से निकाह की तकरीब अंजाम दी गई। आजकल के नौजवान नस्ल और तमाम सरपरस्तों को इस तरह से एक बेहतरीन सीख लेने की बहुत ही ज़्यादा ज़रूरत है। पेशस खुसूस में चंद मनाज़िर, नुमाइंदा रिपोर्टर मोहम्मद शरीफुद्दीन की एशियन TV न्यूज़ के लिए यह खुसूसी रिपोर्ट। रहीम, आज मिल्लत इस्लामिया की एक अहम तरीन ज़रूरत अपने निकाह के सारे मामलात को सुन्नत के मुताबिक और सादगी के साथ अंजाम देने की ज़रूरत है। और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो फरमाया कि बाबरकत वाला निकाह वो है जिसका बोझ कम से कम हो और लड़की वालों पर किसी किस्म का बोझ ना हो। अल्हम्दुलिल्लाह ऑल इंडिया मुस्लिम पर्सनल लॉ बोर्ड की तरफ से हमारे अकाबिरीन की जानिब से आरिफ बिल्ला हज़रत मौलाना शाह जमालुर रहमान साहब और फ़क़ीहुल असर हज़रत मौलाना खालिद सैफुल्लाह रहमानी साहब दामत बरकातुम और तमाम मकातिब फ़िक्र तमाम तंजीमों की तरफ से पूरे हिंदुस्तान में और ख़ास तौर पर तेलंगाना, आंध्रा में, हैदराबाद में मसनून निकाह तहरीक चलाई जा रही है। अल्हम्दुलिल्लाह इस तहरीक के नतीजे में बहुत से लोग मसनून निकाह की तरफ राग़िब हो रहे और निकाह को सादगी से अंजाम देने की तरफ राग़िब हो रहे। अल्हम्दुलिल्लाह हमारे हल्के जुबली हिल्स में भी ऐसे नमूने और ऐसी मिसालें पेश आ रही है और लोग बहुत ज़्यादा इसकी तरफ तवज्जो फरमा रहे हैं। इन्हीं मिसालों में से एक मिसाल हमारे हल्के के हरदिल अज़ीज़ हाफिज़ हबीबुद्दीन साहब दामत बरकातुहुम के लड़के का निकाह की तकरीब है। आज अल्हम्दुलिल्लाह मस्जिद रहमानिया प्रभात नगर में बाद नमाज ज़ोहर अक़्द निकाह मुनक़िद हुआ और फिर इशा के बाद इंशाअल्लाह लड़के वालों की तरफ से वलीमे की तकरीब मुनक़िद की जाने का ऐलान किया गया है। ये हम सभी के लिए बहुत ही मसर्रत की बात है, बहुत ही खुशी की बात है कि इस तरीक़े का निकाह और इस तरीक़े की तकरीब हर मुस्लिम माशरे को और मुसलमान के हर फ़र्द को इख्तियार करना चाहिए। और निकाह के मौके से जो दावत का निज़ाम बना हुआ है, जो खुद साख्ता निज़ाम है जो हम लोगों ने बना लिया है, जिसकी वजह से लड़की वालों पे बहुत बोझ पड़ता है और बहुत तकलीफ़ से गुज़रना पड़ता है। तो अगर इस तरीक़े के निकाह होने लगेंगे कि बग़ैर ताम वाले और बग़ैर जहेज़ वाले, बग़ैर घोड़े जोड़े वाले निकाह होने लगेंगे तो इंशाअल्लाह वो निकाह मुबारक बनेगा, बरकत वाला बनेगा। तो मैं इस मौके पर हाफिज़ हबीबुद्दीन साहब को मुबारकबाद देता हूँ कि उन्होंने एक बेहतरीन मिसाल पेश की है और तमाम मिल्लत इस्लामिया से और ख़ुसूसन हैदराबाद के नौजवानों से दरख्वास्त करता हूँ, क्योंकि ख़ास तौर पे हैदराबाद के नौजवानों ने और हम हैदराबादियों ने मसनून निकाह को बहुत ज़्यादा मुतासिर किया है। आज सारे हिंदुस्तान में बल्कि सारे आलम में
حیدرآباد کی تقریبات اور بالخصوص نکاح اور ولیمے کی تقریبات کو منفی انداز میں دیکھا جا رہا ہے اور لوگ اس کو پسند نہیں فرما رہے، تو میری تمام نوجوانوں سے درخواست ہے کہ اس رجحان کو بدلے اور یہ غیر غلط، غیر شرعی، غیر اسلامی، غیر اخلاقی جو رسومات ہمارے تقریبات میں آ چکی ہے، خدا کے واسطے ان تقریبات سے اس کو پاک رکھیں، کیونکہ نکاح ایک دینی تقریب ہے، ولیمہ ایک دینی تقریب ہے، تو اس کو دین کی حیثیت سے انجام دینے والے بنے تو انشاءاللہ ملت کا بہت بڑا فائدہ ہوگا اور غریب طبقے کا بہت بڑا فائدہ ہوگا، اور خاص طور پر اصحاب خیر سے، صاحب ثروت سے، مالدار احباب سے میں درخواست کرتا ہوں کہ وہ اپنی مالداری کا مظاہرہ نکاح کی تقریب میں نہ کرے، ولیمے کی تقریب میں نہ کرے۔ اگر آپ کو اپنے نعمت کا اظہار کرنا ہے تو آپ نجی طور پر اور کسی اور تقریب میں اس کا مظاہرہ کر لے۔ خدا کے واسطے ہماری اس نکاح کو، اس دینی نکاح کو اور دینی ولیمہ کو اس سے پاک رکھے، یہ التماس میں پورے ملت اسلامیہ کی طرف سے آپ کی خدمت میں رکھتا ہوں، اور اللہ سے دعا کرتا ہوں کہ آج جو حافظ حبیب صاحب نے مثال قائم کی ہے وہ مثال چلتی رہے اور کئی لوگ اس کو قبول کرتے رہے اور اس کو شیئر کرے، آگے بڑھائے اور اس کا چرچا کرتے رہے، تو انشاءاللہ اس کے بہت بڑے فائدے حاصل ہوں گے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ آج الحمدللہ میرے صاحبزادے محمد الیاس کا عقد ہمارے یونس بھائی صاحب کی صاحبزادی سے ہوا، اور ہم دو خاندانوں کی پوری کوشش تھی، الحمدللہ دونوں کے ذہن بھی بنے ہوئے تھے، اس وجہ سے سنت کے مطابق عمل ہو گیا اور پوری آسانیاں ہوئی، کہیں کوئی معاملے کی پیچیدگی نہیں ہوئی ہے۔ لیکن میں ایک گزارش کرنا چاہتا ہوں، 1 گھنٹے 2 گھنٹے میں ماحول نہیں بدلتا ہے، اس کو سالوں لگ جاتے ہیں۔ میں نے بھی اپنے بچوں کو اپنی تربیت میں رکھتے ہوئے اور میرے یونس بھائی بھی اپنی اولاد کو اپنی تربیت میں رکھتے ہوئے اس مقام تک لایا ہے کہ باپ جو بولے ہاں پہ ہاں ملائے، باپ جیسا کہا انہوں نے ویسے ہی ارادے کو ظاہر کیا، کسی میں تفرقہ نہیں کیا، جس کی وجہ سے آج ایسی مجلس ہم سب کو نظر آئی ہے۔ میں تمام سرپرستوں سے گزارش کروں گا کہ اپنے بچوں کو ساتھ لے کر اپنے بچوں کے ساتھ زندگی گزارے اور ان کے احوال کو پوچھتے رہے اور ان کے دکھ درد میں، ان کے اچھی اور بری باتوں میں سن کر اس کو صحیح راہ پہ لانے کی کوشش کرے۔ میں شکر گزار ہوں انشاءاللہ۔ جزاکم اللہ خیراً جزا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ مسجد رحمانیہ پربھات نگر میں آج بعد نماز ظہر ہمارے ساتھی حافظ حبیب الدین صاحب کے لڑکے کا نکاح منعقد ہوا، اور انہوں نے بہت سادگی کے ساتھ اپنے بچے کا نکاح کا کام مکمل کیا، اور سادگی اتنی تھی کہ نکاح کی اس تقریب کے اندر لڑکی والوں کی طرف سے کھانے وغیرہ کا نہ کوئی نظم تھا، نہ لڑکے والوں کی طرف سے کوئی مطالبہ تھا، اور حافظ صاحب نے لڑکے اور لڑکی والوں کے تمام عزیزوں کو آج نماز عشاء کے بعد طعام ولیمہ کے لیے مدعو کیا ہے۔ اور یہ جو انداز اور طریقہ ہے شہر حیدرآباد میں ہو سکتا ہے کہ بالکل نیا ہو، لیکن شہر بنگلور کے اندر یہ طریقہ بہت زیادہ رائج ہے۔ میرے استاذ محترم حضرت مولانا مفتی اشرف علی باقوی رحمۃ اللہ علیہ نے اس طریقے پر وہاں اصلاح معاشرہ کا بہت خوبصورت کام کیا ہے۔ اللہ کرے کہ اگر وہی فضا ہمارے شہر حیدرآباد میں بھی قائم ہو جائے تو اس میں لوگوں کے لیے بھی سہولت ہوگی آنے جانے میں، اور بہت کم سے کم خرچ کے اندر لڑکی والوں کے معاملات نمٹ جائیں گے اور لڑکے والوں کے لیے بھی سہولت ہوگی۔ اللہ اپنے کرم سے اس نکاح کو نمونہ بنانے کی اور اسی قسم کی باتیں، اس نکاح کی باتیں ہمیں اپنے دوست احباب تک پہنچا کر ان کو بھی اسی سادگی کے ساتھ اپنی تقاریب منعقد کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین یا رب العالمین۔